अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आई होप आप लोग भी जहाँ होंगे बिल्कुल ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो खैर जी, यहाँ पे दोपहर का टाइम है और बिलाल के बाबा को मैं लेके जा रही थी हॉस्पिटल अपने साथ। आज मैंने इनके साथ बहुत ज़्यादा जिद कर ली थी, क्योंकि जब से इनको चोट लगी है ना, बाबा जहाँ पे जाते हैं अपने बाजू की पट्टी करवाने के लिए, वहाँ पे इनको लेके गए हैं 2 दफ़ा, और उन्होंने बस नॉर्मली चेक करके कह दिया बस आपको ना थोड़ा सा मसल में खिंचाव है और वेन जो है ना वो थोड़ी सी आपकी ऊपर नीचे होगी, इसीलिए पेन है और कुछ भी नहीं है। लेकिन इनको पेन मुसलसल हो ही जा रहा है, ख़त्म ही नहीं हुआ। और मैंने आज इनसे जिद कर ली कि मैंने जाके प्रॉपर चेकअप करवाना है, उसके बाद डिसाइड करेंगे क्या है और क्या नहीं। और जैसे ही मैं इनको हॉस्पिटल लेके आई हूँ, डॉक्टर ने प्रॉपर इनका चेकअप किया, एक्सरे वगैरह हुआ, उसमें पता चला है कि इनकी कमर की जो रीढ़ की हड्डी होती है ना, वो भी टेढ़ी हो चुकी थी इस वजह से। और इनकी जो बोन्स है ना, उनमें जो गैप होता है कमर की हड्डी में, नीचे वाली साइड पे जो बोन्स होती हैं उनमें एक प्रॉपर सा गैप होता है, वो गैप भी कम पड़ गया, यानी कि हड्डियां एक दूसरे के साथ जुड़ गई हैं। इसी वजह से इतना ज़्यादा पेन है इनको। और फिर उन्होंने फिजियोथेरेपी रेकमेंड की है, साथ ट्रीटमेंट दे रहे हैं। अभी इनका पूरा ट्रीटमेंट होगा इंशाल्लाह, उसके बाद ये कवर हो जाएंगे। बहुत मेजर प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम है। तो बस यही चेकअप वगैरह करवा के मैं घर आई थी। उसके बाद टेलर के पास गई हूँ। अभी मेरी फ्रेंड के घर पे मैं इनवाइटेड थी डिनर के लिए, तो मैं उनकी तरफ आ गई और उन लोगों ने हमारे लिए बड़े मज़े मज़े के खाने भी बनाए हुए थे। हमने इतनी देर यहाँ पे बैठ के गपशप की। बच्चों को भी बहुत अटैचमेंट है एक दूसरे के साथ, इनका भी बहुत ज़्यादा प्यार है। अच्छा, हमारे बच्चों की माशाल्लाह नेचर बहुत अच्छी है। जहाँ हमारी फ्रेंडशिप है, हमारी अच्छी बाउंडिंग्स है, वहाँ पे हमारे बच्चों की भी बहुत अच्छी अटैचमेंट है। हमारे बच्चे बेशक परदेश में अकेले रहती हैं, लेकिन फिर भी उनकी ऐसी आदत नहीं है कि अपनी ज़ात में मगन रहना, या फिर अपना कोई एक आध दोस्त है तो बस उसी के साथ ही फ्री होना है, उसके अलावा किसी को अपने साथ अटैच नहीं होने देना, अपनी चीज़ों के साथ खेलने नहीं देना, और ना ही किसी के घर जाके खुश होना है। तो हमारे बच्चे माशाल्लाह हर जगह पे एडजस्ट होने वाले, हमारे तरह सादा मिजाज है और बड़े मज़े से हर जगह पे एडजस्ट हो जाती हैं। ना गर्मी सर्दी की परवाह होती है, ना धूप छाँव की। इसलिए हमें इनकी ज़्यादा फिक्र नहीं होती कि यहाँ जाएंगे तो बोर हो जाएंगे, वहाँ जाएंगे उदास हो जाएंगे। हर जगह पे खुश रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों के वैसे भी नेचर इसी तरह होनी चाहिए कि हर जगह पे हर किसी के साथ खुश होके खेलें, अपना अच्छा टाइम गुजारें। तो खैर जी, रात को मैं जब वापस आई हूँ तो बस आके हम लोग सोए हैं। सुबह उठ के नाश्ता वगैरह किया, फिर मैंने सोचा अपने बैग वगैरह पैक करना शुरू कर दूँ। जो जो चीज़ें मेरी रेडी हैं, जो नहीं यूज़ करने वाली, वो सारी चीज़ें मैं अब समेट के रखना शुरू करूँ। तो ये 2 बैग मैंने अपने कपड़ों के बनाए थे। इनमें से मेरे ये जो सारे ड्रेसेस आप देख रहे हैं ना, ये स्टिच होके आए हैं। अगर आप कह देंगे तो फिर मैं इंशाल्लाह एक व्लॉग बना दूंगी, आपको सारी ड्रेस डिज़ाइनिंग जो भी है आपको एक व्लॉग में दिखा दूंगी। जैसे कपड़े भी मैंने स्टिच करवाए हैं, डिज़ाइनिंग वगैरह जैसे भी करवाई ना, वो सारी आपको दिखा दूंगी। और बाकी क्या छोटी मोटी चीज़ें मैंने पाकिस्तान से ली हैं वो भी। बहुत ज़्यादा मैंने खर्चे नहीं किए, बहुत चीज़ें मैंने नहीं ली। अच्छा, मुझे एक बात पे बहुत ज़्यादा हंसी भी आ रही थी, वो भी मैं आपके साथ क्लियर करती हूँ। एक कमेंट पढ़ के मुझे बहुत अजीब सा भी लगा और हंसी भी आ रही थी। अजीब सी मेंटेलिटी लोगों की देख के ना मुझे बड़ी हैरत होती है, क्योंकि जब से मैंने व्लॉग्स बनाना शुरू किए हैं, आप लोगों के कॉमेंट्स पढ़ती हूँ, बहुत पॉजिटिव वाइब्स भी आती हैं और कभी कभी मुझे नेगेटिव भी लगता है। कुछ कुछ चीज़ें मुझे नहीं भी सही लगती। कभी अगर मेरे व्लॉग में आपने शो ऑफ देखा हो तो आप फिर मुझे कहना। आपको मैं अपनी लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा 10% दिखाती हूँ कि क्या चल रहा है, क्या हो रहा है। 90% मैंने कभी किसी को शो नहीं किया कि बिहाइंड द सीन क्या कुछ होता है। इसीलिए बस मुझे ना एक कमेंट बड़ा अजीब सा लगा कि आप ना शो ऑफ ना करें, किसी को कुछ दे रही हैं, कुछ भी कर रही हैं तो वो दिखाएं ना। कैन यू इमेजिन इट गाइस कि मैंने अपनी ज़िंदगी में एक चीज़ को अपने ऊपर हमेशा वो रखा है कि जो मैं अपने अल्लाह की राह में देती हूँ ना, वो मेरी सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट है। और वो किसी को दिखा के भी नहीं। अगर हम पाकिस्तान आए हैं या पाकिस्तान में नहीं आए, वहाँ बैठ के अगर किसी को कुछ दे रही हैं, आपको मैंने कभी भी शो नहीं किया। अभी जब से मैं यहाँ आई हूँ ना, आपको मैं गिन के नहीं बताऊंगी, लेकिन एक चीज़ है कि मैं आपको ना एक छोटी सी मिसाल दे दूंगी जिससे आपको थोड़ा समझ आ जाए कि अगर हमने अपने ऊपर 20 या 25% मैक्सिमम खर्च किया है ना, तो 75% हमने अपने गरीब मस्कीन बहन भाइयों में, और जो हमारे गांव के ऐसे लोग हैं जिनके पास इतना नहीं है, वसाइल इतने नहीं है, गरीब है, मस्कीन है, बीमार हैं, कुछ भी हैं, और इसके अलावा अपने रिश्तेदारों में, सारे रिश्तेदार कोई अमीर नहीं होते, कुछ गरीब भी होते हैं बेचारे। तो उनके लिए मैंने क्या किया है, उनको मैंने क्या दिया है, और अल्लाह ताला की राह में मैंने मस्जिदों में, मदरसों में, कुछ भी कहीं भी करवाया है,
وہ کبھی آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گا میرے ولاگس میں، نہ میں نے کبھی دکھایا پہلے، نہ کبھی بعد میں دکھاؤں گی، کیونکہ یہ میرا، میرے ہسبینڈ کا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے ہم اسی میں سے ہی دے رہے ہیں۔ اگر ہم 25% میکسیمم اپنے اوپر خرچ کر رہے ہیں نا، تو 75% ہم اپنے اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، اپنے غریب بہن بھائیوں کا بھی سوچتے ہیں، اور جو ہمارے گاؤں میں ایسے غریب لوگ ہیں جو بیچارے نہیں کہہ سکتے اور جو مانگ کے لیں، ان کے لیے بھی، سب کے لیے ہم اس طرح کرتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو کبھی بتایا نہیں تھا، لیکن آج میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ جو 150 میں کسی جوس دینے والے کو اگر دے دوں، کوئی اپنے ریلیٹیوز میں کسی کو اگر میں دیتی ہوئی آپ کو نظر آ گئی ہوں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ جو سب کچھ میں دے رہی ہوں وہ سب کچھ میں شو آف کر رہی ہوں۔ ہر چیز شو آف نہیں ہوتی، کچھ چھوٹے چھوٹے کلپس اس لیے بھی ہوتی ہیں کہ تھوڑا بہت اگر آپ کو بھی دیکھ کے اس چیز کا احساس ہو کہ صرف اپنی ذات پہ خرچ نہیں کرنا، اپنے آس پاس کے لوگوں کا، اپنے رشتہ داروں کا، غریب مسکین لوگوں کا، محلے داروں کا، اپنے آس پاس کے جتنے بھی لوگ، اگر ان کا بھی خیال کریں، ان کو بھی ساتھ لے کے چلیں، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے اگر آپ ان کے لیے بھی تھوڑا سا کچھ کریں تو بہت بڑی بات ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ جیسے میں کہہ رہی ہوں کہ میں جیسے کر رہی ہوں آپ بھی اتنا ہی کریں، اپنی ذات پہ نہ لگائیں، بس لوگوں میں دیں، میں یہ آپ کو نہیں کہتی، اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے سب کی، لیکن کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے، اور یہی میرے ولاگس کا مقصد ہے۔ آپ بھی اگر یہاں سے دیکھیں، آپ کو کوئی پازیٹیو وائب آئے، کچھ اچھا لگے، تو آپ بھی وہ اپنی لائف میں کریں، آپ بھی لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، جہاں ہیں وہاں پہ خوشی سے ٹائم گزاریں، سسرال میں ہیں، مائکے میں ہیں، جہاں بھی ہیں اچھی یادیں بنائیں، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو آپ کا ریلیشن ہے نا، وہ بس آپ کو پتہ ہے اور اللہ کی ذات کو پتہ ہے۔ دنیا کو آپ نہ دکھا سکتے ہیں، نہ ایکسپلین کر سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ اس طرح سمجھا سکتے ہیں جیسے آپ کر رہے ہیں، ہر کسی کو اس طرح سمجھ نہیں آتی۔ پاکستان آئی ہوں، جب سے کراچی آئی ہوں، وہاں پہ میں نے کتنا خرچ کیا ہے، کس کس کو دیا ہے، اور پنجاب میں آ کے میں نے کتنا خرچ کیا ہے، یہ ایک ایک چیز اگر میں آپ کو بتا دیتی یا ولاگس میں دکھا دیتی، پھر آپ مجھے کہہ سکتے تھے کہ ہاں جی آپ نے تو شو آف کر دیا ہے، لیکن میں نے آپ کو کچھ بھی ابھی نہیں دکھایا، سمجھیں آپ نے 99% نہیں دیکھا کچھ بھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتی ہوں اپنے ایک ٹائم کی۔ جب میرا بلال پیدا ہوا تھا نا، اس ٹائم میرے ہسبینڈ نے مجھے تقریباً 7.5 تولے گولڈ بنا کے دیا تھا، تو اب الحمدللہ میرے پاس پہلے بھی تھا، اس ٹائم بھی انہوں نے مجھے اپنی خوشی سے بنوا کے دیا، تو آپ یقین کریں جب میں وہ گولڈ بننے کے لیے دے کے آئی ہوں نا، تو پورا 1 ہفتہ اتنا شدید سر درد رہا تھا نا مجھے، بس یہ سوچ کے کہ اللہ جی آپ کے دیے ہوئے رزق میں سے میں اپنے اوپر اتنا لگا رہی ہوں، تو اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اس میں میری کیا پکڑ ہوگی، کیا اس کا مجھے حساب دینا پڑے گا، اور کیا یہ فضول خرچی ہے، یہ ضرورت سے زیادہ ہے سب کچھ، یہی سوچ سوچ کے میں اتنا گھبرائی، پریشان ہوئی، سر میں درد ہوا، بہت کچھ ہوا۔ کبھی دل کرے میں یہ ریجیکٹ کر دوں، میں نہیں بنواتی، کبھی مجھے آئے کہ نہیں یہ تو خوشی ہے، میرے ہسبینڈ نے اپنی خوشی سے مجھے دیا ہے، اللہ جی کے دیے ہوئے رزق میں سے دیا ہے، اور باقی سب کو بھی تو کرتے ہیں، دیتے ہیں، تو میرے لیے اگر کریں گے تو اس میں کوئی برائی یا گناہ کی بات نہیں ہے۔ ہمارے نبی پاک کے دور میں بھی تو صحابہ نے اپنی بیویوں کو کھجوروں کے باغ، سونے کے گفٹ، ہر چیز دی ہوئی ہے، وہ بھی تو دیتے تھے اپنی بیویوں کو، اتنا اتنا ہدیہ، اتنے اتنے گفٹ دیتے تھے، تو کوئی نہیں، اگر اللہ جی نے ہمیں رزق دیا ہے، میرے ہسبینڈ بھی مجھے دے رہے ہیں، تو کوئی بات نہیں۔ اور یقین کریں اس چیز کو کبھی میں پازیٹیو وائب میں سوچتی تھی، کبھی نیگیٹو میں، تو میں نا ایسے دماغ میرا چکرا گیا تھا، پورا ہفتہ میں بڑی ٹینشن میں رہی، لیکن بعد میں پھر مجھے سمجھایا میرے پیرنٹس نے بھی، میرے ہسبینڈ نے بھی، کہ یار اللہ جی نے اگر آپ کو دیا ہے تو اپنے اوپر بھی خرچ کرنا چاہیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں کچھ نہیں ہے۔ آج بھی میں جب اپنے لیے کوئی چیز لیتی ہوں نا، تو میں بیٹھ کے 10 دفعہ سوچتی ہوں کہ یہ ایکسٹرا تو نہیں ہو گیا، یہ بہت زیادہ فضول خرچی تو نہیں ہو گئی، لیکن اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگا کے یقین کریں مجھے اتنی تسلی، اتنا سکون ملتا ہے نا کہ یہ میری سب سے سیو انویسٹمنٹ ہے، اس کا صلہ مجھے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی دینا اور آخرت میں بھی دینا ہے۔ باقی یہ ہے کہ شو آف کچھ بھی نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، یہ اتنی سی بات ہے کہ اگر آپ کوئی اچھی چیز دیکھیں تو اپنی لائف میں آپ بھی اس کو کریں، اور آپ کو جو ولاگرز اپنی زندگی میں دکھاتے ہیں نا، وہ سب کچھ نہیں ہوتا، اس کے پیچھے بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اور یقین کریں میں نے کبھی بھی 20,000 کا جوڑا لینا پریفر نہیں کیا، میں سوچتی ہوں کہ 10,000 میں 2 جوڑے لے لو، ایک جوتا لے لو، اور باقی جو 10,000 بچتا ہے نا وہ کسی مستحق کو دے دو، کسی اپنے بہن بھائی غریب کو دے دو، کہ چلو اس کی جو ضرورت ہے وہ پوری کر لے۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ جو چیزیں آپ کے لیے ویلیو نہیں نہ رکھتی، وہ کسی کی زندگی کی کتنی بڑی ضرورت ہے۔ اس چیز کا اگر آپ احساس کریں گے نا، تو میں کہتی ہوں آپ کی دنیا بھی آسان ہے، آخرت بھی آسان ہے۔ خیر جی، آج کا ولاگ اتنا ہی تھا، بہت ساری باتیں کرنے کے لیے
ابھی میرا ٹائم ختم ہو گیا ہے تو مجھے دے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور جہاں سے میں نے میرے ہسبینڈ کے پہلے جو ڈریسز لیے ہیں نا، اس کا نمبر انشاءاللہ میں اپنے ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔